चौधरी परवेज इलाही को मुल्क की सियासत का वो डाकू करार दिया जा रहा है जो कि डाका डालने के दौरान खुद ही लुट गया और अपनी जिंदगी भर की जमा पूंजी भी गंवा बैठा। याद रहे कि माजी में वजीर आजम इमरान खान परवेज इलाही को पंजाब का सबसे बड़ा डाकू करार दिया करते थे, लेकिन फिर इन्हें सूबाई असम्बली का स्पीकर बना दिया। फिर अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद के बाद अपना इक़्तिदार खतरे में देखा तो खान साहब ने उस्मान बुज़दार की कुर्बानी देते हुए पंजाब के सबसे बड़े डाकू को वजारत आला के लिए नामजद कर दिया। लेकिन ये ऑफर कबूल करते हुए परवेज इलाही ने अपोजिशन को धोखा दे दिया, क्योंकि मौसूफ 6 महीने के बजाय 1.5 बरस के लिए वजीर आला बनना चाहते थे। ताहम MQM के अपोजिशन से हाथ मिलाने और कप्तान की छुट्टी यकीनी हो जाने के बाद अब परवेज इलाही को इस डाकू से तशबीह दी जा रही है जो डकैती करते हुए खुद ही लुट जाए। सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार जावेद चौधरी इस मामले पर रोशनी डालते हुए बताते हैं कि 35 बरस बाद शहबाज शरीफ का चौधरियों के घर जाना एक बड़ा सरप्राइज था, क्योंकि पूरा मुल्क जानता था कि चौधरी शरीफ फैमिली से नाराज़ हैं। नवाज शरीफ ने 1996 में वादा किया था कि अगर हम इलेक्शन जीत गए तो परवेज इलाही पंजाब के वजीर आला होंगे, लेकिन इलेक्शन जीतने के बाद शहबाज को वजीर आला बना दिया गया। चौधरी साहिबान का दिल टूट गया और इसका बदला उन्होंने जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में काफ लीग बनाकर लिया। उन्होंने मुशर्रफ का साथ दिया और 5 साल डट कर पंजाब पर हुक्मरानी की। दोनों खानदानों के दरमियान शदीद इख्तलाफात और दूरियां थीं। जावेद चौधरी के बकौल काफ लीग इलेक्शन 2008 के बाद जुज़वी और इलेक्शन 2013 के बाद मुकम्मल गैर मुताल्लिक हो गई थी। पार्टी छोटी सी छोटी होती चली गई, मगर चौधरियों का सियासी कद बरकरार रहा। ये सियासी समझबूझ और बुरे से बुरे हालात में भी अपना रास्ता निकालने वाले लोग हैं। चुनाचे 2018 में उनका कम बैक हो गया। वफाक में इनकी सिर्फ 4 और पंजाब में 7 सीटें थीं, लेकिन ये कम तादाद के बावजूद वो कील थे जिसके बगैर 2 तख्ते आपस में जुड़ ही नहीं सकते थे। चुनाचे ये पंजाब में स्पीकरशिप और 2 वजारतें और वफाक में 2 वजारतें लेने में कामयाब हो गए। ताहम इमरान खान इनसे खुश नहीं थे। इसकी 4 बड़ी वजूहात थीं। पहली वजह चौधरियों का सियासी कदकाठ। चौधरी तगड़े और जोड़ तोड़ के माहिर हैं, इमरान इनसे खाइफ थे। दूसरी वजह इमरान इनको करप्ट समझते थे और तीसरी वजह मोनिस इलाही थे। चौधरी बरादरान मोनिस को वफाकी वजीर बनवाना चाहते थे, जबकि इमरान इनकी शक्ल भी नहीं देखना चाहते थे। लिहाजा दोनों के दरमियान पौने 4 साल लो हीट रिलेशनशिप रहा। जावेद चौधरी बताते हैं कि चौधरियों को जहांगीर तरीन और इसहाक खाकवानी इनके करीब लेकर आए थे, लेकिन जब वो खुद इमरान के साथ ना रहे तो नाराजगियां बढ़ गईं। इमरान और चौधरियों के इख्तलाफात की चौथी वजह तारिक बशीर चीमा थे। वो काफ लीग की तरफ से हाउसिंग एंड वर्क्स के वफाकी वजीर थे। काबीना में हमेशा बोलते थे और वजीर आजम को अच्छा नहीं लगता था। मामला शायद जू के तू चलते रहे, लेकिन फिर ISI चीफ की तकर्री का इशू आया। मामला बिगड़े और तराजू आहिस्ता आहिस्ता न्यूट्रल हो गया। नया साल शुरू हुआ तो एक सिविलियन शख्सियत लंदन में नवाज शरीफ से मिली। 1-on-1 मुलाकात हुई और नवाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान को ग्रीन सिग्नल दे दिया। मौलाना आसिफ जरदारी को भी वापस ले आए। यूं अपोजिशन ने तब्दीली की शतरंज बिछा दी। जावेद चौधरी बताते हैं कि अपोजिशन के हाथ में 3 मोहरे थे। PTI के 25 अरकान अपोजिशन से राब्ते में थे, 14 लोग नून लीग के टिकटों के मुतमन्नी थे, 8 पीपल्स पार्टी के हाथ में थे और 3 मौलाना फजलुर रहमान से टिकट लेना चाहते थे। ये लोग मजीद अरकान असम्बली भी ला सकते थे, लेकिन अपोजिशन के पास मजीद टिकट दस्तियाब नहीं थे। दूसरा मोहरा इत्तहादी थे। अगर इत्तहादी हुकूमत का साथ छोड़ देते तो हुकूमत 2 दिन में गिर जाती। अपोजिशन ने इन पर भी काम शुरू किया और तीसरा मोहरा इत्तहादी पार्टियों की तकसीम थी। अपोजिशन ने फैसला किया अगर इत्तहादी नहीं मानते तो फिर इनके अरकान तोड़ लिए जाएं, काफ लीग के अंदर भी दरार डाल दी जाए और MQM बाप पार्टी और GDA की अरकान को साथ मिला लिया जाए। और इस हिकमत अमली के तहत शहबाज शरीफ चौधरी साहिबान के घर पहुँच गए। ये मुलाकात आसिफ जरदारी की सिफारतकारी का नतीजा थी। जरदारी साहब परवेज इलाही को वजीर आला बनवाना चाहते थे। नवाज शरीफ नहीं मान रहे थे, लेकिन मौलाना और जरदारी साहब ने इन्हें बड़ी मुश्किल से राजी कर लिया। बहरहाल मुलाकात हुई और शहबाज शरीफ ने इन्हें खाने की दावत दे दी और अगले चंद दिनों में 2 नई डेवलपमेंट्स हो गईं। मोनिस इलाही ने वजीर आजम के सामने ऐलान कर दिया कि हम सियासी लोग हैं और सियासी लोग ताल्लुकात बनाते और निभाते हैं।
کوئی گھر آئے تو اسے ویلکم کرتے ہیں، ہمارا آپ سے تعلق نبھانے کے لیے بنا ہے، لہٰذا آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ یہ اعلان اپوزیشن کے لیے سرپرائز تھا، لہٰذا یہ لوگ ناراض ہو گئے اور پلان بی اور سی کی طرف بڑھنے لگے۔ پرویز الہی نے دوسری غلطی شہباز شریف کے ڈنر پر نہ جا کر کی اور یوں معاملہ ڈیڈ لاک کا شکار ہو گئے۔ جب تحریک انصاف کے منحرف اراکین اسمبلی سامنے آ گئے تو پرویز الہی کی بارگیننگ پوزیشن کمزور ہو گئی۔ چودھری شجاعت نے گیم ہاتھ سے نکلتے دیکھی تو آصف زرداری اور مولانا فضل الرحمان سے جا ملے۔ پھر پرویز الہی نے اوپر تلے انٹرویوز دیے اور اپنا وزن اپوزیشن کے پلڑے میں ڈال دیا۔ چودھری دوبارہ ڈائیلاگ میں آ گئے۔ اس دوران حکومت نے منحرف ارکان سے رابطے شروع کر دیے، جس سے اپوزیشن گھبرا گئی اور اس نے اتحادیوں سے رابطے تیز کر دیے۔ اس دوران باپ پارٹی مان گئی، ایم کیو ایم کے تمام مطالبات بھی مان لیے گئے اور نواز شریف نے پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنانے کا فیصلہ بھی کر لیا۔ چنانچہ 27 مارچ کی شام نون لیگ کا وفد چودھری صاحبان کے گھر گیا، مبارکباد پیش کی، کھانا کھایا اور آخر میں دعا بھی ہو گئی۔ جاوید چودھری بتاتے ہیں کہ اس دوران پرویز الہی نے نون لیگ کو مشورہ دیا، یہ خبر جوں ہی عمران تک پہنچے گی یہ پنجاب اسمبلی توڑوا دیں گے، لہٰذا آپ کل عثمان بزدار کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک جمع کرا دیں۔ نون لیگ مان گئی۔ پرویز الہی رات 12 بجے آصف زرداری کے گھر گئے، شکریہ ادا کیا اور ان سے گلے مل کر واپس آ گئے۔ لیکن اگلی صبح حکومت کا وفد چودھریوں کے گھر آیا اور وزارت اعلیٰ کی پیشکش کر دی۔ مونس نے یہ آفر قبول کر لی۔ ان کا خیال تھا کہ اپوزیشن کی چیف منسٹری 2-3 ماہ سے زیادہ نہیں ہوگی، جبکہ عمران انہیں 1.5 سال پنجاب کا اقتدار دیں گے، ہمیں لمبا سودا کرنا چاہیے۔ تاہم اس معاملے پر چودھری شجاعت اور طارق بشیر چیمہ کی مخالفت کے باوجود پرویز الہی مونس کے ساتھ وزیر اعظم کے پاس چلے گئے اور یوں ان کی ایک غلطی نے چودھری ظہور الہی کا گھرانہ توڑ دیا۔ پرویز الہی نے اس غلطی کا سب سے زیادہ سیاسی نقصان اٹھایا۔ وہ 1.5 برس کا وزیر اعلیٰ بننے کے چکر میں اسپیکرشپ سے بھی ہاتھ دھونے جا رہے ہیں۔ موصوف اپوزیشن کے ساتھ ہوتے تو وزیر اعلیٰ بھی بن جاتے اور انہیں اگلے الیکشن میں مزید سیٹیں بھی مل جاتی، لیکن بہرحال گئے وقت اور نکلے ہوئے تیر کبھی واپس نہیں آتے۔ پرویز الہی کو ان کی ضرورت سے زیادہ لالچی بیٹے نے مروا دیا۔ تاہم طارق بشیر چیمہ نے بغاوت کر کے اپنی سیاست بچا لی۔ دوسری جانب چودھری شجاعت نے پرویز الہی کے فیصلے کی حمایت کر کے نہ صرف اپنی سیاسی ساکھ کا جنازہ نکال دیا بلکہ چودھریوں کو بے وقار بھی کر دیا۔ چنانچہ پرویز الہی کو وہ ڈاکو قرار دینا بیجا نہ ہوگا جو ڈکیتی کے دوران خود لٹ گیا۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔